रात को अचानक आंख क्यों खुल जाती है? मोरल इस्लामिक स्टोरी। रात को आंख क्यों खुल जाती है? बसम अल्लाह अल रहमान अर रहीम। दोस्तों, हम में से बहुत से लोगों की शिकायत करते हैं कि हम रात को सो नहीं पाते, बल्कि अक्सर तो डॉक्टर हजरात से भी राब्ता करते हैं कि कोई ऐसा तरीका बताएं कि हम पूरी रात सुकून से सोएं और हमारी आंख रात में खुलने की बजाय एक ही दफ़ा सुबह ही खुले। कभी किसी फिक्र या परेशानी की वजह से और कभी रात को जब करवट ली जाती है तो आंख खुल जाती है, या फिर कभी बुरा ख्वाब देखने पर या अचानक झटके से आंख हो जाती है। लेकिन क्या आपने कभी इस बात का मुशाहिदा किया है कि रात 3 बजे से लेकर 5 बजे के दौरान हमारी आंख अमूमन खुल जाती है और इस लम्हे हम अचानक जाग जाते हैं? यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा, लेकिन शायद हमने कभी इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। नींद से आपको कौन जगाता है? आज के इस आर्टिकल में हम आपको यही बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है। कौन है जो आपको उस वक्त नींद से जगाता है? कौन सी वो जगह है जहां आप रात के इस मखसूस वक्त में जाग जाते हैं? कौन उस वक्त आपको बार बार पुकार रहा होता है? इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेइख्तियार सुभान अल्लाह कह हटेंगे। सबसे पहले कुरानी आयत का तर्जमा बताते हैं आपको। अल्लाह पाक फरमाता है, बेशक परहेजगारों बाहों और चश्मों में लुत्फ़अंदोज़ होंगे, उनको कैफ वाओ सरवर लेते होंगे जो उनका रब इन्हें देता होगा। बेशक ये वो लोग हैं जो इससे कब्ल की ज़िंदगी में साहिबान एहसान थे। वो रातों को थोड़ी सी देर सोया करते थे और रात के पिछले पहरों में आठ आठ कर मग़फ़िरत तलब करते थे। औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं। दुनिया में हर अमीर, गरीब, नेक व बद को कुदरत के कवानीन के तहत दुखों, गमों और परेशानियों में किसी न किसी शक्ल से ज़रूर वासिता पड़ता है, और ये दुनिया मुसीबतों, परेशानियों, गमों की आमाजगाह है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, तो कुछ लोग माल व असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे हैं, और कुछ लोगों को औलाद न होने का गम सताता रहता है। यानी इंसान किसी फिक्र, परेशानी की वजह से नींद न आने का शिकार हो जाता है, और ज़हनी परेशानियों की वजह से नींद न आने का शिकार हो जाता है, और इन ज़हनी परेशानियों की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन उमूमन ऐसा होता है कि रात के एक मखसूस वक्त यानी रात के 3 से लेकर 5 बजे के दरमियान हमारी आँख खुल जाती है, और गर्मियों में ये वक्त बदल जाता है। इस लम्हे में हम अचानक जाग जाते हैं। ये सूरत हाल बहुत से लोगों के साथ पेश आती है, लेकिन शायद कभी आपने इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों है। आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाएगी। आज हम इसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की रोशनी में आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है, और फिर आपको हदीस और जदीद साइंस की रोशनी में बताएंगे कि अगर अब दोबारा आपके साथ ऐसा हो तो उस वक्त आपको फ़ौरन ऐसा किया करना चाहिए जिससे आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाएगी। ऐसा होना किसी मरज़ की निशानी नहीं कि आप समझें कि शायद मुझे कोई बीमारी है कि बार बार एक मखसूस वक्त पर मेरी आँख खुल रही है, बल्कि ये खुशकिस्मती की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा होता है तो परेशान होने की बजाय अपने रब का शुक्र अदा करें, क्योंकि इस लम्हे के दौरान आपका खालिक अल्लाह आपको पुकारता है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो बार बार नींद से उठाते हैं। रात के वक्त अल्लाह अपने बंदों के ज़्यादा करीब होता है ताकि वो उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाजे पूरी तरह खोल दे। कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा परवरिदगार हर रात आसमान पर नज़ूल फरमाता है, और रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वो आवाज़ देता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे, मैं इसकी दुआ कबूल करूँगा। कौन है जो मुझसे सवाल करे, मैं उसको इसकी मतलूबा चीज़ अता करूँगा। कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे तो मैं उसे बख्श दूँ। इस तरह हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तौक़ुफ़ करता है जहाँ तक कि एक तिहाई रात गुजर जाती है, हत्ता कि फजर तुलू हो जाती है, तो आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और आवाज़ देता है कि है कोई मग़फ़िरत का तलबीगार, में इसकी मग़फ़िरत करो, है कोई तौबा करने वाला, इसकी तौबा कबूल करूँ, है कोई साइल, में उसे अता करूँ, है कोई दुआ करने वाला शख्स की, मैं उसकी दुआ कबूल करूँ, हत्ता कि फजर तुलू हो जाती है। इन दोनों हदीस का बयान करने का मकसद ये है कि आपको इस कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करते चलें कि ये वक्त कितनी अहमियत का हामिल है। ये कितना मुक़द्दस वक्त होता है कि जब हमारा मालिक हमें आवाज़ देता है कि मांग लो मुझसे जो भी मांगना है, मैं सब कुछ अता करूँगा।
اگر آپ کی آنکھ 3 یا 5 بجے کے درمیان کھلتی ہے تو فوراً اٹھ جائیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر عمل کریں، اور ان فرامین کا سائنسی فائدہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ یادداشت کی صلاحیت اپنے عروج پر ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے ہاں بعض لوگ ہر کسی میں سائنسی وجوہات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو سائنسی وجہ بھی بتا دیتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ انہیں ہدایت دے اور سیدھا راستہ دکھائے۔ تہجد کا وقت اپنی مرضی کی زندگی کا محاسب کرنے اور اپنے کیے ہوئے گناہوں پر ندامت کا بہترین وقت ہوتا ہے۔ اس وقت انسان کی یادداشت کی صلاحیت اپنے عروج پر ہوتی ہے۔ 1990 کی دہائی میں امریکہ کے سائنسی جریدے میں ایک ریسرچ تھی، جو امریکہ کی یونیورسٹی آف پینسلوینیا اور اسرائیل کے یونیورسٹی میں کی گئی تھی۔ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں، جس میں انسانوں اور جانوروں کے دماغوں پر برقی آلاتیں لگا کر نیند کے دوران ان کے دماغوں کا تجزیہ کیا گیا۔ اس تحقیق کا نتیجہ یہ تھا کہ نیند لینے کے بعد انسانی یادداشت کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس لحاظ سے رات کی آخری گھڑیوں میں جب بندہ نیند سے بیدار ہو جاتا ہے تو اس وقت وہ اپنی ماضی کی کوتاہیوں کو رات کی خاموشی میں بآسانی یاد کر سکتا ہے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اس سے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اسے بیان بھی کرے، اور اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دیکھی جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس سے پناہ مانگے اور اس سے بیان نہ کرے تو وہ اس کو نقصان نہ پہنچائے گا۔ اکثر دوست برے خواب بیان کر رہے ہوتے ہیں اور تعبیرات پوچھ رہے ہوتے ہیں، اس بات کو ملحوظ رکھیں کہ آپ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں۔ اے اللہ مجھ پر اپنی رحمت فرما، اور جب کبھی رات کو آنکھ کھلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے دعا مانگیں، جو بھی مانگنا ہے مانگ لیں، دل کا سکون، شادی کی دعا، جائز حاجات، اولاد کی دعا، ہر جائز دعا قبول ہوگی۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے کا دل نہیں کرتا تو پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کریں، 2 سے 5 منٹ کے لیے دعا کریں، اے اللہ مجھ پر اپنی رحمت فرما، اور اس بخشش والے لمحے سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار پکارا جاتا ہے، اے انسان تجھے جس مقصد کے لیے بھیجا گیا اسے پہچان اور اسے پورا کر۔ اس لمحے کی فضیلت صرف اسلام ہی نہیں بلکہ اس کی تمام مذاہب اور سائنٹیفک تھیوری بھی بیان کر چکے ہیں، اور سائنسدانوں نے بہت ریسرچ کے بعد لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھ کر سب سے پہلا کام ورزش کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، اور جدید سائنس بھی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ فوائد ہیں، جس سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے ہمیں جو حکم دیا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس کو سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ دوستو، اگر آپ دنیا و آخرت میں بھلائی چاہتے ہیں تو صبح سویرے اٹھنے کی عادت بنا لیں، اللہ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ہسٹوریکل سٹوریز کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔